एक साहब हमारे आते हैं, उनका एक ड्राइवर था, मुख्तसर सी तनख्वाह के ऊपर ड्राइविंग कर रहा था। मुझसे कहने लगे, मालिक कहने लगे, इनका जो नाना था फलां जगह का रईस आजम था, गाड़ी लेके कभी बेचता नहीं था। फिर उसकी गाड़ी अगर थोड़ी सी पुरानी होगी खड़ी कर देता था, उसकी गाड़ी के अंदर परिंदे घोंसले बना लेते थे, कभी गाड़ी नहीं बेचता था। फलां जगह उसका बंगला था, फलां जगह था, फलां जगह था। और बाप का रकबा, बाप की जायदादें और बाप की जागीरें वो इतनी ज्यादा थी, पर माल महफूज ना रहा, माल महफूज ना रहा। अब आलम यह है कि कहने लगा कि बेटे को उठा के इसने मेरे पास कहीं फला मेरा शोबा है उस पे लगा दिया है कि आप इसको दे देना, बस इतना दे देना कि मेरे घर में 2 टाइम की रोटी चल जाए। बेटे का हाल यह है और बाप का हाल यह है, और वो सारी जागीरें और वो सारा माल और सारी दौलतें और सारे वकार और सारी इज्जतें और सारी सरबलंदियां और सारी पगें खत्म हो गए, माल महफूज ना रहा। मेरे आका का फरमान है, अपने मालों को ज़कात के जरिए महफूज करो। और जब मुआशरे में यह आ जाए कि जो ज़कात देने वाले हैं खुद लेने वालों की इन लाइन में लग जाएं। आपके रमजान में सबसे ज्यादा जो ज़कात अतियात हैं वो कराची में चलते हैं, मेरे मुशाहिदे में बहुत ज्यादा। कराची वालों में बड़े बड़े सखी बैठे हुए हैं, बहुत बड़े सखी बैठे हुए हैं, और उनका माल लेने वालों के कराची में और सऊदी अरब में खेप जाती है। मैंने कहा ये कौन है? उसने कहा जी खरगोश वीजे पे आए। मैं कहा वो कोई सा क्या होता है? कहने लगे आते हैं फिर कहीं गुम हो जाते हैं, पकड़े गए तो फिर उन्होंने कुछ अर्सा जेल में रखा और वापस भेज दिया। ये आके यहां मांगते हैं और इनका काम सिर्फ मांगना, सिर्फ मांगना। और उनमें वो लोग हैं जो वाकई ज़कात देने वाले थे, सदकात देने वाले हैं, खैरात करने वाले हैं और अल्लाह को देने वाले थे। आप महसूस करें चौराहों पे बार बूढ़े और बाज जवान और बाज लोग ऐसे होते हैं जिनके बारे में आप बाजों का चौंक जाएंगे, ये तो वो शख्स नहीं है, ये फलां जानने वाला है, ये कैसे मांग रहा है? नस्लों में माल अगर महफूज करना है, जायदाद महफूज करनी है और प्रॉपर्टी क्या चाहते हैं नस्ल दर नस्ल काम आए, तो उसका वाहिद हल यह है कि फरमाया, मेरे आका का फरमान है, अपनी नस्लों का माल ज़कात के जरिए महफूज कर लो। फिर ज़कात निकालने के बाद फेंकनी नहीं है, ये मेरी दरख्वास्त है। जो भी कपड़ा लगा दे, बैनर लगा दे, उसको ज़कात देनी शुरू कर दी, यह ज़कात का फेंकना है, देना नहीं है। ज़कात तो दी जाती है और देने के लिए तलाश होती है, तलाश कौन मुस्तहिक है, और तलाश में सबसे पहले रिश्तेदार, तलाश में सबसे पहले रिश्तेदार, ऐसा रिश्तेदार या ऐसे रिश्तेदार कि जो सारी जिंदगी मेरे माँ बाप को उन्होंने जलील किया हो, रुसवा किया हो, ख्वार किया हो, परेशान किया हो, तोहमतें लगाई हों, जिल्लतें दी हों, और है वो जरूरतमंद, वाकई है वो जरूरतमंद, है वो जरूरतमंद वाकई। ऐसे अंदाज से, कैसे अंदाज से, किस तरकीब से उस तक माल पहुंचाना है, ऐसा अंदाज हो कि उसकी आंखें जब मुझसे मिलें, और ऐसा हाथ भी हो, यह ना हो कि खुद अपने पास रख ले और कहां पहुंच गया। एक बंदा मुझे अपने पास एक दोस्त ले आया, कहने लगा मेरा गहरा दोस्त है, मैं आज तक अपने रिश्तेदारों का माल इसके जरिए भेजता रहा, उनकी हमारी सुलह नहीं थी, बोलचाल खत्म नहीं थी, आपका दर्द सुन के मुझे एहसास हुआ, मैं उनका माल भेजता रहा और ये देता रहा, हमारी सुलह हुई है, तो उन्होंने हमसे शिकवा किया है, आप खुद तो अच्छा खाते हैं, चलो हम दुश्मन थे, कभी इंसानियत के नाते हमें पूछ लेते। मैंने कहा मैं तो आपको, उसका नाम था खादिम हुसैन, खादिम हुसैन के जरिए, खादिम के जरिए भेजता नहीं रहा। उसने कहा खादिम तू देता? उन्हें कहा मैं देता रहा हूं। किसको देते रहे? उनके आपके घर के बंदा नहीं आता था, बंदा उसको दे देता था। अब बंदा कहां से आया? क्या हम बंदा दे, अब बंदा कहां से आया? खादिम हुसैन खुद खा जाता था और उन गरीबों को नहीं देता था। तो मेरे सामने वाकया हुआ।
اپنے مالوں کو محفوظ کرنا ہے. آنے والا وقت بہت نازک ہے، حالات بہت ناسازگار ہیں. مجھے ٹی وی چینل والے آتے ہیں کچھ میرا پروگرام لینے کے لیے، تو مجھ سے کہتے ہیں کہ آپ کا کیا خیال ہے، حالات بہتر ہوں گے؟ میں کہا میرے خیال میں بہتر نہیں ہوں گے. اور میں نے کہا یہ نہ سمجھنا یہ کہ میری پیشین گوئیاں ہیں، یہ نہ سمجھنا کہ میرے پاس غیب کا علم ہے، یہ نہ سمجھنا کہ میرے پاس کوئی ایسا علم ہے کہ میں آنکھیں بند کرتا ہوں. میرے پاس اپنا علم نہیں، میرے آقا کے علم کے دیے ہوئے علم میں سے ہے کہ ہر آنے والا نظام برکت ختم ہوتی جائے گی اور بے برکتی بڑھتی جائے گی. ایک درویش تھے، باسی روٹی 2 درہم کی بیچتے تھے اور تازہ روٹی 1 درہم کی. تو کسی نے پوچھا آپ اسے کیوں کرتے ہیں؟ فرمایا اس روٹی کو حضور سے برکت کے ساتھ مناسبت ہے. حضور کے دور سے جتنا دور دور ہوتا جائے گا برکت ختم ہوتی جائے گی، ختم ہوتی جائے گی، ختم ہوتی جائے گی، ختم ہو جائے گی. اور یہ حقیقت ہے. اگر چاہتے ہیں کہ ہمیشہ تمنگری رہے، مالداری رہے، عزت رہے، بھرم رہے اور نسلیں پتہ نہیں کتنی آئیں گی کوئی خبر نہیں، اور ان کا رزق کشادہ رہے، کیسے ہوگا؟ کس طرح ہوگا؟ تو اس کا واحد حل اور اس کا واحد راستہ صرف یہی ہے کہ زکوٰۃ کو سوچیں. اور اگر آپ سے پہلے ترکیب یہ تھی کہ کوئی مجھے دے جاتا تھا زکوٰۃ، تو اس کو سوچیں کہ میں کیوں لیتا تھا. مجھ پہ زکوٰۃ اگر واقعی لگتی ہے اور مجھے کوئی چپکے سے میری خدمت کر رہا ہے وہ اور بات ہے. اگر واقعی لگتی ہے، اگر واقعی میں ضرورت مند ہوں، اور یہ کیسے پتا چلے گا کہ میں واقعی ضرورت مند ہوں؟ یہ کیسے پتا چلے گا کہ واقعی میں ضرورت مند ہوں؟ اس کو سوچیں، اس کا خود حل سوچیں کہ میں واقعی ضرورت مند ہوں. اپنے آپ کو پرکھیں، اپنے گھر کا مال، اپنے گھر کے اسباب اور اپنے گھر کی چیزیں پوچھ پاچھ کریں، تحقیقات کریں، ضرور کریں، پتہ چل جاتا ہے. اگر میں ضرورت مند ہوں ٹھیک ہے، اگر ضرورت مند نہیں ہوں تو پھر لگتا یہ ہے کہ میں اپنے مال کو محفوظ نہیں کر رہا. اور پھر اگلی بات ہے، اگر میں 100% زکوٰۃ نہیں دے رہا تو میرا معاشرہ خوشحال نہیں ہوگا. اپنے مالوں کو سوچیں، یہ میرا مال اللہ نے دیا ہے. میرے والد غریب تھے، میرا دادا غریب تھا، یا میرا والد مالدار تھا، یا میرا دادا مالدار تھا. آج اگر ان کی جائیداد اور چیزیں مجھ تک پہنچی ہیں تو ان کے پاس راز کیا تھا؟ اور آپ حیران ہوں گے، جس کی بھی جائیداد بچی ہے نا، باپ دادا پر دادا پر دادا پر دادا کی پردادا کی پردادے کی، اگر جائیداد بچی ہے، میرا راز سن لیجئے گا، اس راز کے پیچھے لینے والی کہانی نہیں ہے، دینے والی کہانی ہے. جس نے لیا ہے، جیسے آیا ہے، جہاں سے آیا ہے، جتنا آیا ہے، جس طرح آیا ہے، بس لیا ہے، وہ اپنی نسلوں کی برکتیں نہیں پا سکا. اور جس نے دی ہے اللہ کو اس کے راستے میں، زکوٰۃ کی شکل میں، عشر کی شکل میں، صدقات اور خیرات کی شکل میں، اس کی نسلیں بھی محفوظ رہی ہیں، اس کا رزق بھی محفوظ رہا ہے، اس کی دولت بھی محفوظ رہی ہے، اس کی صحت بھی محفوظ رہی ہے. سوچیں، اگر تو اپنی نسلوں کے لیے مال محفوظ کرنا چاہتے ہیں، میرے آقا کا اتنا فرمان دل پہ لکھ لیں. اور میرے حضور کا فرمان کیا ہے؟ اپنے مالوں کو زکوٰۃ کے ذریعے محفوظ کرو.